मुआज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज हम आपको माजी की अनमोल यादों में लिए चलते हैं। ये वाक़या है 1998 का, जब कुछ दिन बाद ही पाकिस्तान एटमी धमाके का लाजवाल तजुर्बा करने वाला था और भारत की खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसी रा, जिसकी आंखों में पाकिस्तान का पाक वजूद कांटे की तरह चुभता है, ने एक नापाक मंसूबा बनाया कि पाकिस्तान का एक मुसाफिर बरदार जहाज अगवा कर लिया जाए। जहाज हाईजैक करके पाकिस्तान के एटमी धमाके के लाजवाल तजर्बे को रोकने की कोशिश की जाए। इसमें सिर्फ इंडिया की खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसी रा ही मुलविस नहीं थी, बल्कि दुनिया के ऐसे ममालिक जो पाकिस्तान को एक नजर भी नहीं देखना चाहते, जैसे मुसाद और CIA का नाम भी शामिल था। ये सब इनकी मिली भगत से हुआ। उनका अज़्म था कि पाकिस्तान के एटमी धमाके किसी भी तरीके से रोके जाए, लेकिन वो बदबख्त नहीं जानते थे कि वो बुलंदो बाला शाहीनों की परवाज जैसे अज़म रखने वाली कौम से पंगा लेने जा रहे हैं और उनके शेर दिल जैसे जवान किसी भी खतरे का मुकाबला कर सकते हैं। और इन ईमानदार और अमानतदार शेरों के साथ अल्लाह ताला की मदद भी शामिल हाल रहती है। तो बढ़ते हैं असल वाक़े की जानिब। ये फ्लाइट PK-554 थी, जो तुर्बत एयरपोर्ट से उड़ी और इस एयरलाइन ने गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मजीद मुसाफिरों को लेकर कराची रवाना होना था। इसमें 33 मुसाफिर और अमले के 5 अफराद सवार थे। इसे 6:30 बजे कराची पहुंचना था, मगर अब इसकी मंजिल का फैसला हाई जैकरों के रहमो करम पर था। दहशतगर्दों ने गन के ट्रैगर पर उंगली रखते हुए शेर दिल कैप्टन अजीज को हुक्मनामा जारी किया कि जहाज कराची नहीं, इंडिया दिल्ली एयरपोर्ट पर जाए। दहशतगर्द ने कैप्टन को इंडिया सिविल एविएशन से राब्ता करके उतरने की इजाजत मांगने को कहा। हमारे शेर दिल कैप्टन अजीज ने बिल्कुल ऐसा ही किया और साथ ही जहाज की सिमत भी बदल दी। एन उसी लम्हे एयर हेडक्वार्टर को भी खबर हो गई और यकलख 2 फाइटर जेट F-16 फिजा में बुलंद हो गए। PK-554 को ऑपरेट करने वाले काबिल कैप्टन जनाब अजीज साहब दहशतगर्दों के अनाड़ीपन को भांप गए थे। उन्हें दहशतगर्दों की बॉडी लैंग्वेज से मालूम हो चुका था कि भारतीय हिंदू कौम के दिमाग में सिर्फ भूसा भरा हुआ है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, दहशतगर्दों के कहने पर कैप्टन अजीज ने दिल्ली एयरपोर्ट से राब्ता कायम किया। दरअसल वो अपने ही मुल्क में अपने ही हेडक्वार्टर के साथ राब्ते में थे, जबकि दहशतगर्दों को बावर कराया जा रहा था कि दिल्ली एयरपोर्ट से राब्ता है। हेडक्वार्टर में हुक्काम की अर्जेंट मीटिंग में एक्शन प्लान बनाया गया। एक्शन प्लान में फैसला यह हुआ कि फ्लाइट को हैदराबाद सिंध एयरपोर्ट पर उतारा जाए। कैप्टन अजीज ने दहशतगर्दों को बताया कि हमारे पास काफी ईंधन नहीं है जो हमें दिल्ली ले जा सके। हमें करीबी एयरपोर्ट से ईंधन और खुराक लेना पड़ेगी, मगर हाईजैकर जहाज को हर सूरत दिल्ली ही लेकर जाना चाहते थे। उनके पास नक्शा भी था और वो नक्शा देखते हुए भोज एयरपोर्ट का जिक्र कर रहे थे। उनकी बातें सुनकर कैप्टन ने कहा कि इंडिया का भोज एयरपोर्ट करीब पड़ता है। दहशतगर्दों ने इस तजवीज पर इत्तेफाक राय किया। अब इससे अगला मरहला था एयरपोर्ट पर राब्ता करके उतरने की इजाजत का। कैप्टन अजीज ने कमाल जहानत से वहां राब्ता करते हुए बताया कि हाई जैकर भोज एयरपोर्ट पर जहाज उतरवाना चाहते हैं। जवाब में ठेठ हिंदी जुबान में एयरपोर्ट ऑफिसर ने कॉल हैंडल करना शुरू कर दी। दहशतगर्दों ने उसे बताया कि वो बलोचिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। वो हुकूमत पाकिस्तान के इंडिया के मुकाबले में न्यूक्लियर तजर्बे करने के खिलाफ है और इस हाई जैक से वो पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डालना चाहते हैं कि वो एटमी तजुर्बा ना करे। थोड़े इंतजार के बाद दूसरी तरफ से बताया गया कि प्रधानमंत्री ने जहाज को भोज एयरपोर्ट पर लैंड करने की इजाजत दे दी है, जिस पर कम अकल भारतीय राह के एजेंट्स ने खुशी से जय हिंद और जय माता जी के नारे लगाना शुरू कर दिए। दरअसल दहशतगर्दों का ताल्लुक बलोचिस्तान से नहीं था, बल्कि भारत की खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसी रा के खुफिया एजेंट थे, जो पाकिस्तान के एटमी धमाकों के शदीद तरीन मुखालिफ थे और हर सूरत एटमी धमाकों को रुकवाना चाहते थे। मगर कुर्बान जाइए कैप्टन अजीज पर, जो मौत के मुंह में खड़े थे, फिर भी उन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार होकर निहायत जहानत के साथ इन दहशतगर्दों को हैंडल किया। प्यारे दोस्तों, ये सब कुछ हैदराबाद एयरपोर्ट की इर्द गिर्द की फिजा में हो रहा था। हंगामी तौर पर हैदराबाद एयरपोर्ट से तमाम जहाज हटा दिए गए। पुलिस फोर्स ने एयरपोर्ट की जानिब जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए। SSG कमांडोज, पुलिस और रेंजर्स मुस्तैद खड़े थे। अफसरान की निगाहें स्क्रीन पर थी। उधर कैप्टन अजीज मौके की तलाश में थे और उन्होंने टाइम बढ़ाने के लिए पैंतरा बदला। वो पहले से ही हैदराबाद की हदूद में थे। शेरदिल कैप्टन अजीज कमाल जहानत से जहाज को मजीद बुलंदी पर ले गए
اور وہیں ایک زون میں گھومتے رہے اور یہ ظاہر کرتے رہے کہ وہ جہاز کو انڈیا لے جا رہے ہیں، جبکہ F-16 فائٹر جیٹ ان کے ارد گرد تھے۔ رات ہونے کو تھی اور حیدرآباد ایئرپورٹ پر تمام لائٹس بند کر دی گئی۔ ایئرپورٹ سے سبز ہلالی پرچم اتار کر بھارت کا ترنگا پرچم لگا دیا گیا۔ ہیڈ کوارٹر سے ہدایات بھی ہندی میں ہی دی جا رہی تھی۔ اب کیپٹن عزیز جہاز کو جعلی بھوج ایئرپورٹ پر لینڈ کروانے والے تھے۔ سارا ایئرپورٹ خالی تھا۔ وہاں دہشت گردوں نے انڈیا کا پرچم لہراتے دیکھا تو جے ہند کے نعرے بلند کیے۔ رہا کہ یہ ایجنٹس پاکستان اور کیپٹن عزیز کو گالیاں دینے لگے۔ جہاز کو ایک سائیڈ پر پارک کر دیا گیا تو مذاکراتی ٹیم جہاز میں داخل ہوئی۔ یہ ٹیم ایس ایس پی حیدرآباد اختر گورچانی، اے ایس پی ڈاکٹر عثمان انور اور ڈپٹی کمشنر سہیل اکبر شاہ پر مشتمل تھی۔ انہوں نے اپنا تعارف بالترتیب اشوک بھوج ایئرپورٹ مینیجر اور رام اسسٹنٹ ایئرپورٹ مینیجر کے طور پر کرایا۔ سہیل اکبر شاہ نے خود کو ڈی سی راجستھان ظاہر کیا۔ انہوں نے دہشت گردوں سے اس انداز میں بات چیت کی کہ گویا یہ انڈیا تھا اور وہ ایئرپورٹ بھوج ایئرپورٹ۔ پیارے دوستو، دہشت گرد ان سے ایندھن اور خوراک چاہتے تھے، لیکن بات چیت طویل ہوتی جا رہی تھی۔ تینوں اہلکاروں کا ہدف تھا کہ وہ جہاز کے اندر کی صورتحال کا جائزہ لیں، خاص طور پر وہ شخص جس نے جسم پر پیکٹ باندھ رکھے تھے اور وہ ان کے ہتھیاروں کو بھی دیکھنا چاہتے تھے۔ اس ٹیم نے دہشت گردوں سے کہا کہ عورتوں اور بچوں کو یہیں اتار کر آپ دہلی چلے جائیں گے۔ چونکہ وہ دہشت گردوں کے ہمدرد تھے، اس لیے بات مان لینے پر اکتفا کیا۔ رات 11 بجے جہاز سے عورتیں اور بچے اترنا شروع ہوئے اور ان مسافروں کے جہاز سے اترنے کی دیر تھی کہ جہاز کے چاروں طرف اندھیرے میں خاموشی سے رینگتے ہوئے کمانڈوز ایک ہی ہلے میں تیزی کے ساتھ پہلے اور دوسرے دروازے سے اللہ اکبر کے نعروں کے ساتھ حملہ آور ہو گئے۔ اللہ اکبر کے نعروں نے دہشت گردوں کو حیرت زدہ کر دیا۔ بدحواسی کے عالم میں ایک دہشت گرد نے ڈپٹی کمشنر پر فائر کر دیا، تاہم اس کا نشانہ خطا گیا۔ 2 منٹ کے اندر اندر تینوں دہشت گردوں کو قابو کر کے باندھ دیا گیا۔ وہ حیران تھے کہ یہ بھوج ایئرپورٹ پر اللہ اکبر والے کہاں سے آ گئے۔ چیف کمانڈو نے آگے بڑھ کر زمین پر بندھے ہوئے دہشت گردوں کی طرف جھکتے ہوئے ان کی حیرت زدہ آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، ویلکم ٹو پاکستان۔ کیپٹن عزیز جو بہت پرسکون اور نہایت خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اس ساری صورتحال کو دیکھ رہے تھے۔ پھر وہ اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے ان دہشت گردوں کے قریب سے مسکراتے ہوئے گزرے اور جہاز سے اتر گئے۔ اور یہ سب کچھ اس لیے ممکن ہوا کہ شیر دل کیپٹن عزیز نے مشکل وقت پر بھی اپنے حواس پر قابو رکھ کر ایسا عظیم کارنامہ سر انجام دیا جس کی مثال ایویشن کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ اس حیرت انگیز واقعے کی بنا پر پاکستانی ہیرو کیپٹن عزیز کو اعزازی میڈل سے نوازا گیا۔ ان دنوں سندھ کی سرزمین پر معین الدین حیدر گورنر تھے۔ انہوں نے پولیس کے لیے خصوصی اعزازات کی سفارش کی۔ 17 سال پاکستانی جیل کی چکی میں پسنے کے بعد 2015 میں تینوں دہشت گردوں کو سزائے موت سنا دی گئی۔ یوں یہ تینوں دہشت گرد را کے ایجنٹس اپنے اصل انجام کو پہنچ گئے۔ اس ایمان افروز واقعے نے پوری دنیا میں موجود دشمنان پاکستان کو یہ پیغام دیا کہ پاکستانی شیروں سے ٹکر لینے کا انجام ایسا ہی ہوتا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم پر امید ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو بے حد پسند آئی ہوگی۔ پاکستانی ہیروز کی اس داستان پر ایک لائک تو بنتا ہے، لہٰذا ویڈیو کو جلدی سے لائک کیجئے اور اس عظیم روداد کو اپنے دوستوں اور عزیزوں سے شیئر کرتے ہوئے ہر پاکستانی تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی کیپٹن عزیز اور ہائی جیک پلین کی داستان سن سکے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔